शेर अफजल मरवत की पार्टी रुकनियत मुअत्तल, नया महाज भी खुल गया। फिरदौस शमीम नकवी के दस्तखत से शेर अफजल को पार्टी से निकालने का नोटिफिकेशन जारी। बानी पीटीआई और चेयरमैन पीटीआई शेर अफजल को पार्टी में रखने के हामी हैं। शेर अफजल मरवत की रुकनियत मुअत्तली की मंजूरी किसी सूरत नहीं दूंगा, ऐसा कहा गया है बैरिस्टर गौहर की जानिब से। शेर अफजल मरवत के मुतनाज़ बयानात, नया मुहाज खुल गया। शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया। पीटीआई के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी के दस्तखत से नोटिफिकेशन जारी। कहा गया, शेर अफजल मरवत नोटिस पीरियड पर थे, वो खुद को पार्टी से बालातर समझते हैं। शेर अफजल मरवत कौमी असम्बली की सीट भी छोड़ दें। उधर बानी पीटीआई ने शेर अफजल मरवत के हवाले से लुक एंड सी पॉलिसी अपना ली। दूसरी जानिब चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाले जाने के मामले से ला इल्म निकले। कहा, शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाले जाने का नोटिफिकेशन जारी है, इसे वापस कराऊंगा। किसी भी पार्टी रहनुमा की पार्टी रुकनियत खत्म करने की मंजूरी नहीं दूंगा। उधर नईम पंचौता ने शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकालने की हिमायत कर दी। कहा, शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाले जाने का नोटिफिकेशन बिल्कुल दुरुस्त है। पार्टी से निकाले जाने के मामले पर शेर अफजल मरवत का मौक़िफ़ भी सामने आ गया। ट्वीट में कहा, खान का सिपाही था, हूँ और रहूंगा। मेरे कायद के कानों में मेरे खिलाफ जहर घोला गया, गलत फहमियां पैदा की गई। बानी पीटीआई से मुलाकात करके इन्हें मुतमईन करने की कोशिश करूंगा। अगर वो मुतमईन ना हुए तो सीट इनकी अमानत है, उसी वक्त वापस लौटा दूंगा। इससे कबल भी शेर अफजल मरवत मुतनाज़े बयानात देकर पार्टी के लिए मसाइल खड़े कर चुके हैं। अब उनकी पार्टी रुकनियत का मामला कहां तक जाता है, कौन इनकी हिमायत और कौन मुखालिफत में खड़ा होता है, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। इन या आउट, एम्पायर भी खामोश। शेर अफजल मरवत की पार्टी रुकनियत खत्म होने का मामला मजीद उलझ गया। बानी पीटीआई का तौसीक करने से इनकार। कहा, अभी इस मामले पर कोई बात नहीं करूंगा। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील। जी खालिद जमील, बताइएगा, शेर अफजल के मामले पर चेयरमैन पीटीआई भी डट गए, बानी पीटीआई के हवाले से भी खामोशी अख्तियार की गई, जबकि उनकी रुकनियत मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन भी जारी किया गया। क्या मामला है? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि शेर अफजल मरवत वो वाहिद लीडर हैं पीटीआई के अंदर जिन्होंने सबसे ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाया है। और इस एतबार से अगर आप ये देखें कि जो हुकूमत को एंटी पीटीआई जो सेंटिमेंट्स या बयानात थे जो सूट करते थे, जिसके ऊपर नून लीग, पीपल्स पार्टी और पूरी हुकूमती इत्तेहादी जमातें सुबह से शाम तक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी, उसमें सदे फहरिस्त बयानात जो है वो शेर अफजल, बुनियादी कंटेंट जो है वो शेर अफजल मवाद फराम करते थे। और इसमें आपने वो जो सऊदी अरब से मुतल्लिक जो बयान शेर अफजल मरवत ने दिया था, वो बयान था जिसने इमरान खान के एतमाद को बहुत ठेस पहुंचाई थी। और इमरान खान ने बहुत बरहमी का इजहार किया, इनमें बुलाया, इनकी सरजनिश की, इनको वार्निंग दी। लेकिन उसके बाद भी जो पार्टी इख्तलाफात और पार्टी के अंदर ग्रोबंदियां, अपना सोशल मीडिया ग्रुप बनाना और सारी ये चीजें कर रहे थे, उसके तनाजुर में भी इनको बारहा जो है कि वो नोटिस किए गए और उनका जो तसल्ली बख्श जवाब भी इनकी जानिब से नहीं दिया गया। और अभी जो हमारी जो मुख्तलिफ जो कोर कमेटी के मेंबर्स हैं उनसे बातचीत हुई है, तो ये नोटिफिकेशन जाली नहीं है जिसमें उनकी रुकनियत को ख़त्म किया गया। ये नोटिफिकेशन जो है कि एडिशनल सेक्रेटरी जनरल ने जारी किया है। उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल है, वो अपोजिशन लीडर भी हैं और वो खैबर पख्तूनख्वा से भी हैं, इसलिए उन्होंने इस वक्त इससे जरा किनारा कशी की है। बैरिस्टर गौहर जो है वो इस वक्त शेर अफजल मरवत को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो कोर कमेटी के मेंबरान की अक्सरियत है उनकी ये राय है कि शेर अफजल मरवत बार बार ऐसे बयानात देते हैं जिससे न सिर्फ पीटीआई को नुकसान होता है, पीटीआई के अंदर इख्तलाफात को हवा दी जाती है, बल्कि इससे जो दोस्त ममालिक के बारे में पीटीआई की पॉलिसी है उसको भी नुकसान पहुंचाया जाता है। और अल्टीमेटली वो हुकूमत को या हुकूमत जो पीटीआई के खिलाफ जो कार्रवाइयां करना चाहती हैं उनको इनडायरेक्टली ये सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो इसलिए जो है कि ये पार्टी मफादात के खिलाफ जो है ज्यादा सरगर्म नजर आते हैं और पार्टी का शायद इतना फायदा नहीं जितना पार्टी को नुकसान हो रहा है, जिसके तनाजुर में ये चीजें डिसाइड हुई हैं। अभी इमरान खान ने इसके ऊपर क्यों कमेंट्स नहीं किए, उन्होंने कहा कि वो इस पे बाद में बात करेंगे। मेरा ख्याल है इमरान खान अभी जो है कि कुछ वेट कर रहे होंगे कि ये इसके ऊपर शेर अफजल मरवत का क्या रिएक्शन होता है, पार्टी के अंदर क्या रिएक्शन होता है, वो इन सारी चीजों को देखेंगे। क्योंकि अभी उनकी डायरेक्टली इन तमाम हालात तक रसाई नहीं है, उनको इनडायरेक्ट इंफॉर्मेशन मिलती है, कुछ वो अखबार देखते हैं या मीडिया जो अवेलेबल वहाँ पे उनको पीटीवी है सिर्फ, उसके ऊपर तो पीटीआई की इंटरनल पॉलिटिक्स उनको नहीं नजर आ रही होती, लेकिन जो अखबार वहाँ पे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उनसे उनको कुछ चीजों का अंदाजा होता है।
फिर उनकी सीनियर लीडरशिप उनसे मुलाकात करती है। आज अली मीन गंडापुर भी मिले हैं, तो मेरे ख्याल है नेक्स्ट हेयरिंग के ऊपर इमरान खान का भी जो वाज़ेह मौक़िफ़ है वो सामने आ जाएगा। अच्छा खालिद भाई साथ रहिएगा, अलीना शिगरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। अलीना बताइएगा, क्या पार्टी के अंदर कोई कोहेरेंस नहीं है या कोऑर्डिनेशन नहीं है? क्या मामलात हैं कि फिरदौस शमीम नकवी साहब मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी करते हैं, उमर अयूब साहब जो हैं वो किनारा कशी करते हैं, बैरिस्टर गौहर हिमायत करते हैं और बानी पीटीआई खामोश रहते हैं? क्या मामला है? जी बहुत शुक्रिया। नहीं, मेरे ख्याल से सारे अलाइंड हैं, और जो मुझे खबरें और इतलात मौसूल हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए के ज़रिए, उसमें यही बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब इसमें उनको पूरी तरह से पूरी नॉलेज है। उमर अयूब साहब भी ये पूरे इस हवाले से इस पूरे मामले पे अवेयर है। तमाम पार्टी जो है वो एक पेज पर है, और इसी के बाद ही फिरदौस शमीम नकवी साहब ने ये मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया है। सो लिहाजा ये कहना कि कोई अलाइन नहीं है या इमरान खान साहब या उमर अयूब साहब के नारा कशी इख्तियार किए हुए हैं, ये सारे अलाइंड है, ये सब एक पेज पे है। शेर अफजल मरवत साहब के जो रुकनीत मुअत्तल करने से मुतालिक जो ये नोटिफिकेशन सामने आया है, फिरदौस शमीम नकवी साहब का ये एक सिंगल हैंडेडली या एक सोलली उनका डिसीजन नहीं है। इस पे उनको गो हेड मिला है, उनको डायरेक्शन मिली है, जिसके बाद ही मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़राए ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहाँ पर डिसिप्लिन का मामला है पार्टी के अंदर, उसकी खिलाफ वर्जी पर बहुत क्लियर है। ये आपको इंस्टेंसेस 2018 के आपको याद होगा सेनेट के इलेक्शंस में भी नजर आता है कि जहाँ 20 के करीब जो MPAs हैं थे, उन्होंने जब पार्टी की डिसिप्लिन को जो है वो उसकी खिलाफ वर्जी की, उसको वायलेट किया। और आपको याद होगा कि हॉर्स ट्रेडिंग का उन पे बड़ा संगीन इल्ज़ाम था कि 4 करोड़ के करीब जो है उन्होंने जो रिश्वत जो है वो मौसूल की है, और जिसके बाद एक बाकायदा तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विद इन द पार्टी एक इन्वेस्टिगेशन का सिलसिला भी जारी हुआ, जिसके बाद इनके खिलाफ जो है वो एक्शन भी लिया गया उन MPS के खिलाफ। और साथ साथ 2021 के भी फिर मामला सामने है, जब आपको याद होगा कि एक्सपेल किए गए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असेंबली। सो लिहाजा ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर बड़ी क्लियर है कि जहाँ पर डिसिप्लिन की ज़ाब्ते कार की जो खिलाफ वर्जी है वो होगी तो फिर एक्शन लिया जाएगा। और इसी किस्म के ये मामला जो है ये उभर रहे थे। पार्टी के अंदर एक फ्रिक्शन नजर आ रही थी, एक ग्रुपिंग का मामला था, रिजर्वेशन थी शेर अफजल मरवत साहब और दीगर की भी, जो कि रिजॉल्व बहरहाल नहीं होते हुए नजर आई। अलमिया इस पार्टी का ये भी एजाज के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी है वो इस वक्त जेल में है, और जेल में रहने के इस पूरे अरसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जितनी डिविजन्स क्रिएट हुई हैं, ये भी जिससे इनकी पार्टी को बहुत एक डेंट भी पड़ा है, जो पार्टी सफर भी कर रही है। आपको पंजाब की भी सूरत हाल का अंदाजा है कि पंजाब में लिटरली उनकी जो लीडरशिप है वो डोमिनेंट नजर आती है। खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप के आपसी इख्तिलाफात भी बहुत ज्यादा है। सो रिजर्वेशंस हैं जिसको वो ऑन द रिकॉर्ड या पब्लिकली आके तो ये जरूर कहते हैं कि ये हमारी पार्टी में ये डेमोक्रेसी का जो है ये और ये जमहूरियत का एक हुस्न है, और एक हमारी डेमोक्रेटिक पार्टी है जिसमें डिफरेंट ओपिनियंस लोगों के जो है वो उसको रिगार्ड भी किया जाता है। लेकिन यहाँ पर इस हद तक भी संगीन मामलात हो गए हैं कि शेर अफजल साहब के जो रिजर्वेशन थे वो बड़े प्रोलॉन्ग नजर आ रहे थे, जो कि एड्रेस नहीं हो सके, और जिसके बाद बाकायदा तौर पर मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसपे पूरी लीडरशिप इंक्लूडिंग इनके जो बानी PTI है वो सब अलाइंड है। इस इकदाम पे सब अलाइंड है। ईसा नकवी ने भी हमें ज्वाइन किया। ईसा नकवी बताइएगा कि अब ज़ाहिर है बैरिस्टर गौहर जो है वो हिमायत कर रहे हैं और बानी PTI भी खामोशी इख्तियार कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल पार्टी की जानिब से एक फैसला जो है वो कर दिया गया, नोटिफिकेशन मुअत्तली का जारी कर दिया गया। शेर अफजल मरवत का इस पार्टी में क्या कोई आप फिर फ्यूचर देख रहे हैं या अभी बस मामला हल हो गया? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त जितने भी लीडर बाहर बैठे हुए उन सब का फ्यूचर अल्टीमेटली जो डिटरमिन होना है वो इमरान खान के जेल से बाहर आने के बाद होना है। आप PTI के लोगों से बात करें ऑन कैमरा ऑन द रिकॉर्ड, वो आपसे और बात करते हैं, और जब आप उनसे प्राइवेटली बात करते हैं तो फिर एक मुख्तलिफ कहानी सामने आती है। फैक्ट ऑफ द मैटर इज के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त एक अंदरूनी लड़ाई है, वो मखसूस नशिस्तों के मामले पर है, वो सेनेट के टिकट्स के मामले पर है, मिर्जा अफरीदी से लेकर KP की मुख्तलिफ नॉमिनेशंस के ऊपर कौन किसका बंदा है इसके ऊपर मामला शुरू हुआ। और इस सारे मामले पर जेल में जाकर पहले एक धड़ा मुलाकात करता है, वो अपनी मर्जी के फैसले लेकर आता है, अभी उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, जो दूसरा धड़ा है जिसके मुतालिक फैसले हुए होते हैं वो जाकर मुलाकात करता है और उन डिसीजन को ओवरटर्न कर दिया जाता है। जैसे पंजाब में भी MPAs की सूरत हाल भी यही है, और इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा, फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा PTI उनके दरमियान भी इख्तलाफात हैं।
اور یہ اختلافات اس وقت تک جاری رہیں گے جس وقت تک عمران خان جیل میں آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے عمران خان نے کہا تھا کہ وہ دونوں دھڑوں سے اکٹھے اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ پارٹی اختلافات ختم کروا دیں، لیکن وہ ملاقات نہیں ہونے دی گئی تھی. اس کی وجہ سے یہ معاملہ پرسسٹ کر رہا ہے اور اسی طریقے سے کرتا رہے گا. یہ اختلافات پالیسی کے اعتبار سے بھی ہیں، پارٹی میں جگہ لینے کے اعتبار سے بھی ہیں، کسی کے پارٹی چھوڑ جانے کے بعد پارٹی میں واپس آنے کے بھی. یعنی کہ جو ایک گروپ موجود ہے جس میں فواد چودھری صاحب موجود ہیں، علی زیدی ہیں، عمران اسماعیل ہیں، دیگر لوگ ہیں جو چھوڑ تو چکے لیکن واپس آنا چاہتے ہیں. جو لوگ ان کی جگہ یہاں پر پارٹی میں اپنی جگہ بنا چکے وہ نہیں چاہتے کہ ان لوگوں کی واپسی ہو، کیونکہ یہ لوگ واپس آئیں گے تو ظاہر ہے کہ جتنا مقام انہوں نے گزشتہ کچھ عرصے میں 9 مئی کے بعد ان لوگوں کے پارٹی چھوڑ دینے کے بعد بنایا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہماری قربانیاں کہاں جائیں گی. اسی طریقے سے جو لوگ اس وقت قومی اسمبلی میں پہنچ چکے ہیں وہ کوئی چاہتا ہے کہ میرے کسی رشتہ دار کو، کسی جاننے والے کو، کسی دوست کو جو ہے وہ ٹکٹ مل جائے، اور پھر جن کو مخصوص نشستوں کے ٹکٹ ملیں یا سینٹ کے، اس میں بھی پارٹی کے اندرونی جو واٹس ایپ گروپ ہے، جو میٹنگز ہوتی ہیں، اس میں بھرپور قسم کی لڑائی ایک دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے. ان تمام جو فیکشنز ہیں پی ٹی آئی کے، چاہے وہ پنجاب کے دھڑے ہوں، چاہے وہ خیبر پختونخوا کے، اور پھر مین مرکزی وفاق کے لیول کے اوپر ایم این ایز میں جو پنجاب کے ایم این ایز ہیں اور کے پی کے ایم این ایز ہیں، ان کے درمیان یہ رستہ کشی جاری ہے. اچھا نہیں، اسی پہ یعنی دھڑا بندی ہے اور پارٹی کے یہ مختلف گروپس جو ہیں وہ الائنڈ نہیں ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کوارڈینیشن نہیں ہے، اس وجہ سے ایک جانب سے یہ فیصلہ کر دیا جاتا ہے کہ ان کو معطلی کا نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے اور دوسری جانب سے ان کی حمایت کی جاتی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت عمران خان باہر بھی تھے، آپ کو بہت اچھے سے یاد ہوگا کہ اس وقت بھی گروپ بندی تھی. شاہ محمود قریشی کا گروپ تھا، سب کو معلوم ہے. سب کو معلوم ہے کہ جہانگیر خان ترین کا گروپ تھا. اس وقت فواد چودھری کہاں کھڑے تھے، دیگر رہنما کہاں کھڑے تھے. خیبر پختونخوا والا گروپ تھا. یہ تو عمران خان کے باہر ہوتے ہوئے سب کچھ تھا، لیکن یہ اختلافات باہر اس طریقے سے اس وجہ سے نہیں آتے تھے کیونکہ عمران خان باہر تھے. اور ظاہر ہے کہ اگر کوئی بھی شخص اس قسم کی بڑھ چڑھ کر سٹیٹمنٹ دیتا تو اس کو فوری طور کے اوپر مرکزی لیڈرشپ کی طرف سے تادیبی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا. لہٰذا میڈیا میں یہ اختلافات کھل کر نہیں سامنے آتے تھے. لیکن اب جب اڈیالہ جیل میں عمران خان موجود ہے، ہمیں پتہ ہے کہ جب ایک گروپ جاتا ہے ملاقات کرنے کے لیے وہ کچھ لوگوں کے نام لکھوا کر لاتا ہے تاکہ ان لوگوں کو ایم پی ایز کو فارغ کر دیں. اس میں بڑے بڑے لوگ شامل ہوتے ہیں اور پھر اچانک کہانی تبدیل ہوتی ہے. اگلے دن وہ گروپ جس کے نام نکالنے کا پارٹی سے کہا گیا ہوتا ہے وہ جا کر ملاقات کرتا ہے تو ان کو پارلیمانی لیڈر مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے. لاہور میں کون پنجاب پی ٹی آئی کا صدر ہوگا، اس کے لیے ایک گروپ جاتا ہے، وہ ڈفرینٹ میاں اسلم اقبال کا گروپ کے لوگ جب جا کر ووٹ کرتے ہیں تو پھر ایک ڈفرینٹ ڈیسیجن آتا ہے. پھر آپ کو معلوم ہے کہ جو دیگر لوگ ہیں یہ جو معاملہ چل رہا ہے پی ٹی آئی کا یہ پرسسٹ کرے گا. اور عمران خان بھی میرا خیال ہے ڈیلیبریٹلی اس کے اوپر کوئی الٹیمیٹ ڈیسیجن اس وجہ سے فی الوقت نہیں لیں گے کہ کوئی بھی ان میں سے گروپ اگر اس کو نکالا جاتا ہے، اگر اس کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ تم پارٹی سے فارغ ہو، تو اس صورت میں وہ جو فارورڈ بلاک بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں حکومت کی طرف سے بھی، پولیٹیشینز کی طرف سے بھی کچھ آفرز دی جا رہی ہیں ان کے لوگوں کو، وہ دھڑے بندی بنانا، وہ کرنا تھوڑا سا نسبتاً ان کے لیے آسان ہو جائے گا اور ان کو جواز مل جائے گا کہ کیونکہ ہمیں نکال دیا گیا لہٰذا ہم یہ کر رہے ہیں. یقیناً. اچھا اسی پہ خالد جمیل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو انٹرنل دھڑے بندی ہے، ویسے عام طور پر سیاسی جماعتوں میں اختلافات رہتے ہیں لیکن فائنلی مرکزی لیڈرشپ چونکہ گراؤنڈ پر موجود ہوتی ہے تو وہ ختم بھی کر دیے جاتے ہیں یا ان کو دبا دیا جاتا ہے. لیکن اب اس صورتحال میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک خان صاحب باہر نہیں آتے اور اسی طرح نوٹیفیکیشن ایک گروپ جاری کرے گا، دوسرے گروپ کی جانب سے حمایت آئے گی، پھر نوٹیفیکیشن جو ہے واپس لیا جا سکتا ہے؟ کیا یہی معاملات اسی انداز میں چلتے رہیں گے؟ دیکھیں عمران خان کو زیادہ سے زیادہ جیل میں رکھنے کا ایک مقصد بھی یہ تھا کہ الیکشن اگر ہوتے ہیں، وہ جیل میں ہوتے ہیں تو ان کی پارٹی کو تتر بتر کر دیا جائے. اگر وہ پارٹی پھر بھی کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کو مزید اس کے اندر ڈویژن پیدا کی جائے. ان کو آزاد ڈکلیئر کیا گیا، ان کو دیگر جماعتوں میں شمولیت کی کوشش کی گئی، لیکن ان کے بہت کم لوگ جو ہیں کہ پنجاب کے اندر 2-3 لوگ اور اسی طرح نیشنل اسمبلی کے ایک جو لاہور سے وہ وسیم صادر جو ہے کہ وہ ماضی میں نون لیگ کے رہے تھے ڈپٹی میئر بھی، وہ چھوڑ کر گئے. اور ابھی بھی یہ مسلسل کوششیں تو چل رہی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی بہت بڑا گروپ جو ہے فارورڈ بلاک نہیں بنے گا. حکومت جو حلقے ہیں اور جو حکومتی حلقوں کو پیچھے بیٹھ کے سپورٹ بھی کر رہے ہیں، ان کی خواہش بھی ہے اور خیال بھی ہے کہ کوئی 20 کے قریب جو ہے کہ لوگ ہم ایٹ لیسٹ ایسے پیدا کر لیں کہ جو ایک فارورڈ بلاک بنا لیں
اور پھر وہ ان کا وہ جو ایک دیرینہ خواب جو ہے کہ انہوں نے 2 سال پہلے دیکھا تھا کہ ہم 2/3 میجارٹی کے ساتھ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے، لیکن وہ جب سے مینار پاکستان پہ انہوں نے کبوتر اڑائے ہیں اس کے بعد ان کے سیاسی طوطے بھی ساتھ ہی اڑ گئے ہیں، تو وہ نہیں پورا ہو سکا جو وہ 2/3 اکثریت کا خواب پورا کرنے کے لیے ابھی بھی یہ جو 41 ممبران ہے جس کا الیکشن کمیشن نے ابھی تک نوٹیفیکیشن نہیں کیا ہوا اور یہ 6 اگست تک انہوں نے نوٹیفیکیشن کرنا ہے اس کا، ان 41 ارکان پہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. انہی میں سے کسی کو جیسے آپ کو یہ چودھری امتیاز جو ہیں منڈی بہاؤدین والے ان کو اغوا بھی کیا گیا ہے اور ان کے جو گھر والے بات کر رہے ہیں کہ ان کو کیا پیغامات بھیجے جا رہے ہیں کہ نون لیگ میں شامل ہو جائیں یا پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں. تو یہ وہ ساری کوششیں ہیں کہ جو الٹیمیٹلی جو 2 سال پہلے کہ لندن میں بیٹھ کے جو ساری چیزیں طے ہوئی تھی وہ ساری جی چیزیں پوری ہوتی ہوئی خالد صاحب اسی پہ مزید بھی آپ کی رائے لیتے ہیں. اور ایک اہم خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے فردوس شمیم نقوی کے حوالے سے بھی آپ کو ہم آگاہ کرتے چلیں کہ انہوں نے ABN ڈیجیٹل سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ نہ تو نوٹیفیکیشن جعلی ہے اور نہ ہی وہ خود جعلی ہیں، نوٹیفیکیشن بھی اصلی ہے اور وہ بھی اصلی ہیں. ABN ڈیجیٹل سے فردوس شمیم نقوی گفتگو کر رہے تھے، آئیے سنتے ہیں. شیر افضل خان مروت کو ایکسپیل کر دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف سے. یہ میرا سگنیچر ہے اور میرا ایشو کیا ہوا نوٹیفیکیشن ہے، پارٹی کی ہدایت کے اوپر ایشو کیا گیا. سو آپ یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ نوٹیفیکیشن درست ہے، یہ جعلی نہیں ہے، رائٹ؟ نہ میں جعلی ہوں نہ میرا نوٹیفیکیشن جعلی ہوتا. سنگین نوعیت کی وائلیشن تھی، خاص طور پہ رجیم چینج والے سلسلے کا اسٹیٹمنٹ کی، پنجاب اسمبلی کے فارورڈ بلاک بننے کی. بہت دفعہ انہی نے آ کے چیئرمین صاحب کے بیہاف پہ اسٹیٹمنٹس دیے جو کہ فیکچولی کریکٹ نہیں ہوتے تھے، یا ان کو کہا گیا تھا کہ یہ ابھی بتانا نہیں ہے جب تک کور کمیٹی وغیرہ اس کو کر دے. کمیٹی بنی تھی اور اس کمیٹی کو امپاور کیا گیا تھا، وہ عمران خان کی مرضی سے کیا گیا تھا. میں نے کمیٹی کے ڈیسیشن کے بارے میں سیکرٹری جنرل کو انفارم کیا اور انہوں نے کہا جی آپ لوگ امپاورڈ ہیں، جو آپ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں کر لیجئے. اور میں نے کہا پھر میں نوٹیفیکیشن ایشو کر رہا ہوں، انہیں کا گو ہیڈ. یہ کام پھر سیکرٹری جنرل کا ہے کہ وہ چیئرمین کو انفارم کرے، میرا نہیں تھا. میں نے اپنے سیکرٹری جنرل کو انفارم کر دیا. عمر ایوب خان کی نالج سے یہ ایشو ہوا ہے، تائید مجھے چاہیے نہیں تھی. تائید جو تھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کمیٹی کا یونینیمس ڈیسیشن تھا. رائٹ. خان صاحب کو اگر مجھے کوئی ویسے انسٹرکشن دینی ہوتی 4-5 دن پہلے کہ بھئی میری مروت صاحب سے بات ہو گئی ہے، اب تم ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لینا، تم کمیٹی کے ممبر ہو، I don't think so we should move further. مجھے ایسی کوئی بات کوئی ہدایت نہیں ملی. We have made a decision. سر Decision has been announced. اور میں جو ہوں پارٹی کے انٹرنل میٹرز کو اور انٹرنل ڈیسیشن میکنگ پروسیس کو پبلک نہیں کروں گا. آپ کے سوال کا اس سوال کا میں اس سے فردر جواب نہیں دوں گا کہ یس آئی اون دا اسٹیٹمنٹ اینڈ دا نوٹیفیکیشن. ورکرز آپ کے کہہ رہے ہیں کہ وجہ نہیں بتائی آپ نے. ورکرز کو سیٹسفائی کرنا ہمارا انٹرنل ایشو ہے، پبلک ایشو نہیں ہے. کہ پیسوں کا لین دین والا معاملہ بھی تھا، یہ بہت ڈسکس ہو رہا ہے. جی پیسے کے لین دین والے مسئلے کے اوپر یہ فیصلے نہیں ہوتے. جی اسی حوالے سے گفتگو کر رہے تھے فردوس شمیم نقوی. وہ اپنے فیصلے پر ڈٹ گئے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ پارٹی کی قیادت کو اس کے بارے میں معلوم تھا اور مجھے گو ہیڈ دیا گیا، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے. اس معاملے پر یہ نوٹیفیکیشن جو جاری کیا گیا یہ اصلی ہے. علینا شگری بتائیے گا، فردوس شمیم نقوی کی جانب سے آپ نے گفتگو سنی، ایک تو اپنے جو نے نوٹیفیکیشن جاری کیا اس کو انہوں نے صحیح بھی قرار دیا، اصلی بھی قرار دیا اور اس پر ڈٹ گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ سنگین نوعیت کی وائلیشنز تھی جس کی بنیاد پر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل، ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی میں جس طرح سے آپ کو کہہ رہی تھی کہ عمران خان سے لے کر عمر ایوب تک پوری پارٹی اس بات پہ الائنڈ ہے، پوری لیڈرشپ اس بات پہ الائنڈ ہے کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے ڈیسیژن کیا گیا ہے. اور فردوس شمیم نقوی صاحب نے ریٹریٹ ہی کیا ہے، اس کو انڈورس ہی کیا ہے کہ انہوں نے معطلی کے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ان کو باقاعدہ طور پہ انسٹرکشنز ملی تھی، انسٹرکشن کے بعد ہی یہ لیا گیا ہے. اور نوٹیفیکیشن بھی اصلی ہے، وہ خود بھی اصلی ہیں. اور جس طرح کہ شیر افضل مروت صاحب کی جو اسٹیٹمنٹس تھیں جہاں پہ رجیم چینج کے حوالے سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی، چاہے وہ پنجاب اسمبلی میں فارورڈ بلاک بننے کے حوالے سے وہ سب سے پہلی اسٹیٹمنٹ شیر افضل مروت صاحب کی تھی. تو لہٰذا یہ اس قسم کے جو تاثر اور اس قسم کے جو بیانات سامنے آ رہے تھے، اس سے پارٹی کے اندر اختلافات پیدا ہوئے، کنفیوژن پیدا ہوئی، ڈویژنز کریٹ ہوئی، جس کی وجہ سے پھر یہ ایک اقدام لیا گیا ہے. ابھی بھی لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس
इकदाम के बाद भी इनके लिए मुश्किलात जो है वो मजीद बढ़ेंगी। एक तरफ आपके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिफेक्टर्स भी बाहर बैठे हुए हैं जो अब इस जमात का हिस्सा नहीं है, जो ये जमात 9 मई के सिनेरियो के बाद छोड़ चुके हैं और पार्टी में वापस आने के ख्वाहिशमंद हैं। तो वो भी एक तरह से वो ग्रुप भी एक्टिव है और दूसरी तरफ ये तमाम जो लोग अगर इस किस्म के फैसले की हम कॉन्सिक्वेंसेस को बेयर करते हुए दिखाई देंगे तो नेचुरली ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चैलेंजेस जरूर पैदा करेंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अभी भी एजाज सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो ये है कि ये किस तरह से एक एहतजाज और जलसे के लिए एक मौसर हिकमत अमली बना सकते हैं कि नहीं। अभी भी इनकी ऑन ग्राउंड प्रेजेंस सबसे ज्यादा मेजरली इम्पैक्ट कर रही है इनकी लीडरशिप के एक डोमिनेंट होने की वजह से। पंजाब में बिल्कुल एक इनएक्टिव तस्वुर किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। केपी में मसाइल जो है वो अपनी जगह मौजूद है और इस किस्म के जो हम देखते थे कि शेर अफजल मरवत साहब तो इस पूरे एक प्री इलेक्शन सिनेरियो में भी किस तरह से एक सपोर्ट एक आवाम को मोबिलाइज करने में बड़े कामयाब रहते थे, बड़ी एक सपोर्ट थी उनकी, एहतजाज कर लेते थे, लोगों को गैदर कर लेते थे। तो अब उनका ना होना वो एक ऑलरेडी तहरीक इंसाफ के लिए ये भी एक डेंट हमें जरूर एक उसके तौर पे नजर आएगा और चैलेंजेस इनके लिए बहुत बड़े हैं कि जहां पर इनको इस किस्म की क़यादत में लोग होने जरूरी है कि जो आवाम को मोबिलाइज कर सके, आवाम को बाहर निकाल सके, सड़कों पे एक अपना एक मौसर एहतजाज को रजिस्टर करवा सके। जहाँ पर 5 अगस्त की उन्होंने कॉल जरूर दे रखी है, लेकिन सबसे बड़ा जो एक की चैलेंज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त है वो एक मौसर हिकमत अमली डेवलप करना है, एक स्ट्रैटेजी डेवलप करना है ताकि लोगों को सड़कों पे निकाला जा सके और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा सके। अच्छा, इसी पर ईसा नकवी आप क्या समझते हैं? फिरदौस शमीम नकवी की आपने गुफ्तगू सुनी, वो डट गए, नोटिफिकेशन भी जारी हो गया, पार्टी अलाइंड है, क़यादत उसके बारे में जानती है, मगर अब बैरिस्टर गौहर साहब जो कि चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो ये कह रहे हैं कि वो मंजूरी नहीं देंगे। तो जाहिर है यहाँ पे एक सूरत हाल जो है दगरगू तो दिखाई दे रही है। इसमें क्या मामलात हैं? अगर क़यादत भी जानती है, गो अहेड उनको दिया गया, उसके बावजूद इस तरह की बात की मंजूरी नहीं दी जाएगी, क्या ये भी कोई हिकमत अमली का हिस्सा हो सकता है? जाहिर है कि देखें, इसमें हर वोट और हर नंबर जो है वो कीमती हो सकता है। अगर हुकूमत सर धड़ की बाजी लगा रही है कि हमें 2/3 अक्सरियत चाहिए, तो वो 2/3 अक्सरियत किसी खास मकसद के लिए चाहिए होगी ना। कोई ऐसी आईनी तरमीम लानी होगी जिससे अदालतों में कुछ मामलात हैं उनको कंट्रोल किया जा सके, जजेस के हवाले से कुछ ऐसी तरमीम लाई जा सके जिसमें मौजूदा जो सैयद है अदलिया की वो तब्दील हो जाए। तो उसके एक वोट जो है वो तहरीक इंसाफ के लिए भी मैटर करता है कि कोई भी वोट ऐसा ना हो कि जो स्विच साइड कर जाए। खास तौर पर ऐसे लोग जो कि अभी तक वल्नरेबल हैं, जिनके नोटिफिकेशन नहीं हुए, उनका बयान हलफी अगर किसी और सियासी जमात के लिए आ जाता है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जमा कराए गए बयान हलफी से भी मुकर जाते हैं। तो उस सूरत में उनको तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं करवाया जा सकेगा और फिर वो जिस सियासी जमात में शामिल होंगे उनका वजन, उनके हिस्से की मखसूस नशिस्तें वो भी सियासी जमात को चली जाएंगी और वो तब्दीलियां हो पाएंगी जो कि हुक्मरान इत्तेहाद मुमकिन तौर पर इस 2/3 अक्सरियत के बाद चाहता है। इसीलिए अगर कोई डिसीजन है भी, जो कि हैं, हमें मालूम है, पंजाब के हवाले से भी हैं, मरकज के हवाले से भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी हैं, उनको एक अबहाम, एक एम्बिग्विटी जो है वो सामने नजर आती रहेगी। क्योंकि अगर ये फाइनल डिसीजन अनाउंस कर दिया जाता है तो उस सूरत में तहरीक इंसाफ को नुकसान और हुकूमत इसमें गेन करेगी। ये नंबर्स जो है, और इस वक्त नंबर गेम बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है तहरीक इंसाफ के लिए, और ये मेक श्योर करना कि पार्लियामेंट में वो एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी और धड़े के तौर पर मौजूद रहे, चाहे वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हो। लेकिन अब क्योंकि 39 लोगों का पीटीआई के एमएनए का नोटिफिकेशन हो चुका, तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो कि जमहूरियत में हक के हुक्मरानी और आपका जताना अपना मामला जो है वो इंटरनेशनली ये एक्सपेक्ट करना कि किसी यूरोपीय मुल्क की तरफ से, अमेरिका की तरफ से वहाँ पर हुकूमत तब्दील होने के बाद हमारे हक में कोई आवाज़ आएगी, तो आवाज़ ये नहीं आएगी। आवाज़ ये आएगी कि 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है उसका हक बनता है वो हुकूमत बना सके। तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी की गेम और सिंगल लार्जेस्ट पार्टी की जंग भी क्योंकि अपने तौर पर एक चल रही है साइड बाय साइड, उसको मेंटेन रखने के लिए भी ऐसे डिसीजन, इनकी फाइनलिटी जो है उसको शेप अप मेरा नहीं ख्याल कि उस वक्त तक किया जाएगा जिस वक्त तक इमरान खान की जेल से बाहर वो नहीं आते और वो अल्टीमेटली इन डिसीजंस की अनाउंसमेंट मेरा ख्याल है कि पेंड रहेगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ईसा नकवी, खालिद जबील और इला शिगरी हमारे साथ मौजूद थे।